Hi, I'm right here and ready to help. What can I do for you today? Okay, welcome back. And आज हम फिर से एक टॉपिक डिस्कस करेंगे जो हमारा जो टॉपिक है वो पब्लिक स्पीकिंग लाइक कम्युनिकेशन स्किल के रिलेटेड है सो यू आर रेडी. हाँ बिल्कुल, मैं बिल्कुल तैयार हूँ। पब्लिक स्पीकिंग और कम्युनिकेशन स्किल्स एक बहुत अहम मौजू है। आपको ख़ास तौर पे किस पहलू पे बात करनी है? जैसे कॉन्फिडेंस बढ़ाना, ऑडियंस के साथ कनेक्ट करना या कोई और ख़ास टिप्स? इमोशनली अगर मैं बात करूँ कि स्टेज पर जाने से पहले या कैमरा होते ही जो एकदम से दिल की धड़कन तेज हो जाती है. हाँ, स्टेज फ्राइट को डर की बजाय कॉन्फिडेंस और एक्साइटमेंट में कैसे बदला जाए. ये वाक़ई एक आम मसला है और इसको कंट्रोल करने के लिए आप छोटे-छोटे तरीक़े आज़मा सकते हैं। मसलन साँस को कंट्रोल करना, यानी गहरी साँस लेना। फिर अपने आप को ये याद दिलाना कि आप एक्सेप्ट कर रहे हैं उस जोश को और इसे तवानाई में बदल रहे हैं। और एक छोटा-सा प्रैक्टिस भी बहुत मदद देती है। जैसे पहले से छोटी ऑडियंस के सामने प्रैक्टिस करना, ताकि आहिस्ता-आहिस्ता वो खौफ कम हो जाए। हम सोशल मीडिया पर देखते हैं कि लोग अटेंशन लेने के लिए बहुत लाउड यानी लाइक फेक फ्लो में आ जाते हैं. तो यानी वो एक जैसे उन्होंने कुछ मेमोराइज करके बोल रहे होते हैं. तो इस कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव कैसे किया जाए या लाइक ये स्किल्स लर्न कैसे की जाए. ये बिल्कुल सही बात है। असल में एक नेचुरल स्पॉन्टेनियस फ्लो पैदा करने के लिए आपको पहले अपनी बात अच्छी तरह समझनी होगी। यानी जो मवाद आप बोलने वाले हैं उसे दिल से जानना ज़रूरी है। फिर आहिस्ता-आहिस्ता प्रैक्टिस करें, अपने अल्फाज को फितरी अंदाज में बोलने की कोशिश करें और ख़ुद को याद दिलाएं कि आपका मकसद सिर्फ कनेक्ट करना है, ना कि किसी मसनूई अंदाज में लोगों को मुतासिर करना। कम्युनिकेशन स्किल के अंदर ऐसा होता है कि हम अक्सर देखते हैं कि बहुत से जो स्पीकर होते हैं वो एक फ्लो के अंदर लाइक स्पीड सी होती है उनकी वर्ड्स बाय वर्ड उनकी स्पीच के अंदर. तो वो ज़्यादा बेटर है कि जो एक स्पीच के क्राउड के साथ एंड एक इमोशनली बहुत ज़्यादा बेहतर रहती है. बिल्कुल, ज़्यादातर असरअंगेज़ स्पीच वो होती है जिसमें थोड़ा वक़फ़ा और कंट्रोल हो। जब आप जज़्बाती तौर पे बोलते हैं, तो हर लफ्ज़ का वज़न महसूस होता है और लोग ज़्यादा कनेक्ट करते हैं। इसलिए तेज़ बोलने की बजाय अपनी रफ़्तार को नॉर्मल रखें, थोड़ा-सा तवक्कुफ़ करें और जज़्बाती वज़न को अपनी आवाज़ में शामिल करें। ओके, अगर मैं पब्लिक स्पीकिंग की बात करूँ तो हम अपनी बात का आगाज़ कैसे करें कि पहले ही लाइन से ऑडियंस जो है वो पूरी तरह से हो जाए और इनका सारा का सारा ध्यान आपकी तरफ हो जाए लाइक टेंशन और वो आपकी तरफ फोकस हो जाए. ये बहुत अच्छा सवाल है। एक ज़बरदस्त आगाज़ के लिए आप कोई ताकतवर सवाल पूछ सकते हैं या कोई चौंकाने वाली फैक्ट शेयर कर सकते हैं या अपनी ज़ाती कहानी से शुरू करें जो आपकी बात से जुड़ी हुई हो। बस इतना ख़्याल रखें कि वो पहला जुमला ही इतना ताकतवर हो कि लोगों को फ़ौरन आपकी तरफ खींच ले और उनकी दिलचस्पी बरकरार रहे। हमारे यहाँ तो अगर हम एजुकेशन यूनिवर्सिटीज़ या फिर ये कॉलेजेस स्कूल वगैरह में देखें तो जहाँ पर ये प्रैक्टिस कराई भी जाती हैं तो वहाँ पर एक रट्टेबाजी चलती है लाइक वो कम्युनिकेशन स्किल जो असल में होती है वो उसका तो कुछ लेना देना ही नहीं बस एक रट्टेबाजी यानी उसको बार बार प्रैक्टिस करके बस स्टेज पर जाकर खड़े होकर उसको बस एक दो सांस में कंप्लीट कर देना होता है. ये एक नॉर्मल सिचुएशन चल रही है आजकल की सेंटर्स में. तो मुझे बताएं कि हम इसको ज़्यादा हमारी क्या चीज़ है जो कि हमारी बेनिफिट देगी हमें. आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। ज़्यादातर इदारों में रट्टा लगाने पर जोर दिया जाता है जो असल कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं सिखाती। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें कोशिश करनी चाहिए कि प्रैक्टिस सिर्फ याद करना ना हो बल्कि अपने तजुर्बे को, अपनी समझ को बोलने में शामिल करें।
یعنی اپنی بات کو ذاتی تجربے سے جوڑیں اور آہستہ آہستہ آڈینس کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں. اسی طرح اصل کمیونیکیشن سکلز بہتر ہوتی ہیں. اگر ایسا ہو کہ ہم بات کرتے کرتے لائن بھی بھول جائیں یا ہم تھوڑے سے اسٹک سے ہو جائیں تو ایسی سچویشن میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ یعنی ہم بلینک ہو جائیں بالکل. اگر آپ بھول جائیں تو پریشان نہ ہو. ایک گہری سانس لیں، چند سیکنڈ رک کر سوچیں اور پھر اپنی زبان میں آسان الفاظ میں بات جاری رکھیں. اکثر آڈینس کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ آپ نے ذرا رک کر سوچا تھا. بس خود پر بھروسہ رکھیں اور اپنی بات کو فطری انداز میں آگے بڑھائیں. یعنی آپ کی کوئی ویسے کہ ان کو پتہ بھی نہیں چلے کہ آپ نے اپنے آپ کو بالکل. فیڈ بیک دینے کے لیے ایسا کیا. ہاں بالکل. خود کو تھوڑا وقت دیں، کوئی جلدی نہ کریں. آپ ایک مختصر وقفہ لیں، شاید کوئی پانی پینے کا بہانہ بنا لیں یا اپنی لائن کو دوبارہ ذہن میں لائیں اور پھر اعتماد کے ساتھ آگے بڑھیں. یہی فطری بہاؤ لوگوں کو بھی اچھا لگتا ہے. جو ہوتی ہے کے اندر ایک ہی پلیٹ فارم کے اندر انسان بولتا ہی رہے ایک ہی میں بول رہا ہے تو لوگ بہت جلدی بور ہو جاتے ہیں. بتائیں کہ بل- اپنی اسپیچ کو ماڈیولیشن پریکٹس کرنے کا پریکٹیکل طریقہ کیا ہے؟ ایک اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنی اسپیچ کو ریکارڈ کریں اور پھر سنیں کہ کہاں آپ کی آواز یکساں ہو رہی ہے. اس کے بعد جان بوجھ کر اپنی آواز میں اتار چڑھاؤ لائیں. یعنی کچھ حصے آرام سے، کچھ حصے زور سے بولیں اور مختلف الفاظ پر زور دیں. اس طرح آہستہ آہستہ آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کا قدرتی انداز کس طرح بہتر ہو سکتا ہے. لائک اگر ایسی سچویشن کریٹ ہو جائے کہ کوئی ہمیں ایک محفل میں کہنے کے کھڑے ہو کر اسپیچ دو یا پھر تو ایسی سچویشن میں ہمیں اپنے برین کو کوئکلی کیسے سوئچ کرنا ہے. یہ کرنے کے لیے آپ اپنے دماغ کو فوری طور پر ایک سادہ فریم ورک دیں. مثلاً ایک مختصر تعارف، پھر 2 یا 3 اہم نکات اور آخر میں ایک طاقتور اختتام. جیسے ہی آپ کھڑے ہوں، سانس کو کنٹرول کریں. اپنے ذہن میں ان پوائنٹس کو ترتیب سے رکھیں اور سادہ زبان میں بولیں. بس پریکٹس کریں تو آپ کو جلدی فلو مل جائے گا. اچھا وہ اکثر کہتے ہیں نا کہ لوگ ٹیکس بھول جاتے ہیں لیکن ہم سے کیا کرتے ہیں کسی بھی ڈسکشن میں وہ بالکل. یہ بہت اہم بات ہے. آپ اپنی بات کو ذاتی کہانیوں یا تجربات سے جوڑیں جہاں آپ نے خود کوئی چیلنج یا احساس محسوس کیا ہو. پھر ان جذبات کو واضح الفاظ میں بیان کریں تاکہ آپ کی آڈینس بھی اپنے آپ کو اسی احساس میں ڈھال سکے. اسی سے ایک گہرا اور یادگار کنیکشن بنتا ہے. اچھا دیکھیں اب تو یہ تھوڑی سی جدت آ گئی ہے. اس سے پہلے یہ تھا نا کہ اگر ہمیں اپنی اسپیکنگ اسپیچ جو اسکل ہے کمیونیکیشن اسکل تو اس کو ہمیں ہم میڈر کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو لائک پریکٹس کرتے ہیں اپنی جو مسٹیکس ہیں ان کو فکس کرتے ہیں. لیکن آج کل جو کیمرے کا دور آ گیا ہے تو آپ کے خیال میں کیا کرنا چاہیے کہ کیمرے کے سامنے ریکارڈنگ کر کے پھر وہی پریکٹس کرنی چاہیے یا میڈر کے سامنے؟ یہ دونوں ہی طریقے بہت فائدہ مند ہیں. اگر آپ کیمرے کا استعمال کریں تو آپ اپنی بولنے کی باڈی لینگویج، فیشل ایکسپریشن سب کچھ دیکھ سکتے ہیں اور انہیں بہتر کر سکتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک بار خود کو مرر کے سامنے بھی ضرور پریکٹس کریں تاکہ آپ کو اپنے اعتماد اور اپنے جسمانی آداب پر کنٹرول بھی ملے. دونوں کو ملا کر بہترین نتائج آتے ہیں. اوکے سو آج ہم نے کافی کچھ لرن کیا. I'm sorry, but you've hit the daily limit for advanced voice. اوکے ہم پھر ہم ڈسکس کو